मत्ती की अंजील उसका 22वां बाब और पहली आयत। और यीशु फिर उनसे तमसीलों में कहने लगा। आयत नंबर 2। कि आसमान की बादशाही उस बादशाह की मानिंद है जिसने अपने बेटे की शादी की। आयत नंबर 3। और अपने नौकरों को भेजा कि बुलाए हुओं को शादी में बुला लाएं, मगर उन्होंने आना ना चाहा। आयत नंबर 4। फिर उसने और नौकरों को ये कहकर भेजा कि बुलाए हुओं से कहो कि देखो मैंने ज़ियाफ़त तैयार कर ली है, मेरे बैल और मोटे मोटे जानवर ज़िबा हो चुके हैं और सब कुछ तैयार है, शादी में आओ। आयत नंबर 5। मगर वो बेपरवाही करके चल दिए, कोई अपने खेत को, कोई अपनी सौदागरी को। आयत नंबर 6। और बाकियों ने उसके नौकरों को पकड़कर बेइज्जत किया और मार डाला। आयत नंबर 7। बादशाह गजबनाक हुआ और उसने अपना लश्कर भेजकर उन खूनियों को हलाक कर दिया और उनका शहर जला दिया। आयत नंबर 8। तब उसने अपने नौकरों से कहा कि शादी की ज़ियाफ़त तो तैयार है, मगर बुलाए हुए लायक ना थे। और 9। फिर रास्तों के नाकों पर जाओ, जितने तुम्हें मिले शादी में बुला लाओ। आयत नंबर 10। और वो नौकर बाहर रास्तों पर जाकर जो उन्हें मिले, क्या बुरे क्या भले, सब को जमा कर लाए, और शादी की महफिल मेहमानों से भर गई। आयत नंबर 11। और जब बादशाह मेहमानों को देखने को अंदर आया, तो उसने वहां एक आदमी को देखा जो शादी के लिबास में न था। आयत नंबर 12। और उसने उससे कहा, मियाँ तू शादी की पोशाक पहने बगैर यहाँ क्यों कर आ गया? लेकिन उसका मुंह बंद हो गया। आयत नंबर 13। इस पर बादशाह ने खादमों से कहा, उसके हाथ पांव बांध कर बाहर अंधेरे में डाल दो, वहां रोना और दांत पीसना होगा। आयत नंबर 14। क्योंकि बुलाए हुए बहुत हैं, मगर बरगजीदे थोड़े। आयत नंबर 15। उस वक़्त फरीसियों ने जाकर मशवरा किया कि उसे क्यों कर बातों में फंसाएं। आयत नंबर 16। बस उन्होंने अपने शागिर्दों को हेरोदियों के साथ उसके पास भेजा और उन्होंने कहा, ए उस्ताद, हम जानते हैं कि तू सच्चा है और सच्चाई से खुदा की राह की तालीम देता है और किसी की परवाह नहीं करता, क्योंकि तू किसी आदमी का तरफदार नहीं। आयत नंबर 17। बस हमें बता, तू क्या समझता है, कैसर को जजिया देना रवा है या नहीं? आयत नंबर 18। यसु ने उनकी शरारत जानकर कहा, ए रियाकारो, मुझे क्यों आजमाते हो? आयत नंबर 19। जजिया का सिक्का मुझे दिखाओ। वो एक दिनार उसके पास लाए। आयत नंबर 20। उसने उनसे कहा, ये सूरत और नाम किसका है? आयत नंबर 21। उन्होंने उससे कहा, कैसर का। इस पर उसने उनसे कहा, बस जो कैसर का है कैसर को दो, और जो खुदा का है खुदा को अदा करो। आयत नंबर 22। उन्होंने ये सुनकर ताजुब किया और उसे छोड़कर चले गए। आयत नंबर 23। उसी दिन सदूकी जो कहते हैं कि क़यामत नहीं होगी, उसके पास आए और उससे ये सवाल किया। आयत नंबर 24। कि ए उस्ताद, मूसा ने कहा था कि अगर कोई बे औलाद मर जाए तो उसका भाई उसकी बीवी से ब्याह कर ले और अपने भाई के लिए नस्ल पैदा करे। आयत नंबर 25। अब हमारे दरमियान 7 भाई थे और पहला ब्याह करके मर गया,
اور اس سبب سے کہ اس کے اولاد نہ تھی اپنی بیوی اپنے بھائی کے لیے چھوڑ گیا۔ آیت نمبر 26۔ اسی طرح دوسرا اور تیسرا بھی 7ویں تک۔ آیت نمبر 27۔ سب کے بعد وہ عورت بھی مر گئی۔ آیت نمبر 28۔ بس وہ قیامت میں ان 7 میں سے کس کی بیوی ہوگی، کیونکہ سب نے اس سے بیاہ کیا تھا۔ آیت نمبر 29۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ تم گمراہ ہو، اس لیے کہ نہ کتاب مقدس کو جانتے ہو نہ خدا کی قدرت کو۔ آیت نمبر 30۔ کیونکہ قیامت میں بیاہ شادی نہ ہوگا، بلکہ لوگ آسمان پر فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ آیت نمبر 31۔ مگر مردوں کے جی اٹھنے کی بابت جو خدا نے تمہیں فرمایا تھا، کیا تم نے وہ نہیں پڑھا؟ آیت نمبر 32۔ کہ میں ابراہیم کا خدا اور اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا ہوں۔ وہ تو مردوں کا خدا نہیں بلکہ زندہ کا خدا ہے۔ لوگ یہ سن کر اس کی تعلیم سے حیران ہوئے۔ آیت نمبر 34۔ اور سب فریسیوں نے سنا کہ اس نے صدوقیوں کا منہ بند کر دیا تو وہ جمع ہو گئے۔ آیت نمبر 35۔ اور ان میں سے ایک عالم شرع نے آزمانے کے لیے اس سے پوچھا۔ آیت نمبر 36۔ اے استاد، توریت میں کون سا حکم بڑا ہے؟ آیت نمبر 37۔ اس نے اس سے کہا کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ۔ آیت نمبر 38۔ بڑا اور پہلا حکم یہی ہے۔ آیت نمبر 39۔ اور دوسرا اس کی مانند یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ۔ آیت نمبر 40۔ ان ہی 2 حکموں پر تمام توریت اور انبیاء کے صحیفوں کا مدار ہے۔ آیت نمبر 41۔ اور جب فریسی جمع ہوئے تو یسوع نے ان سے یہ پوچھا۔ آیت نمبر 42۔ کہ تم مسیح کے حق میں کیا سمجھتے ہو؟ وہ کس کا بیٹا ہے؟ انہوں نے اس سے کہا، داؤد کا۔ آیت نمبر 43۔ اس نے ان سے کہا، بس داؤد روح کی ہدایت سے کیوں کر اسے خداوند کہتا ہے؟ آیت نمبر 44۔ کہ خداوند نے میرے خداوند سے کہا، میری دہنی طرف بیٹھ، جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کے نیچے نہ کر دوں۔ آیت نمبر 45۔ بس جب داؤد اس کو خداوند کہتا ہے تو وہ اس کا بیٹا کیوں کر ٹھہرا؟ آیت نمبر 46۔ اور کوئی اس کے جواب میں ایک حرف نہ کہہ سکا، اور نہ اس دن سے پھر کسی نے اس سے سوال کرنے کی جرأت کی۔ آمین۔